बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कुर्बे क़यामत का एक ऐसा खौफनाक फितना, जिस फितने से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर नबी ने अपनी अपनी उम्मत को डराया और अपनी अपनी उम्मत को आगाह किया। फितना ए दज्जाल एक ऐसा फितना है, जब इस फितने का जिक्र सहाबा कराम की मजलिस में हो जाता तो सहाबा कराम ज़ारो कतार रोने लग जाते, क्योंकि फितना ए दज्जाल में ईमान बचाना नामुमकिन सा हो जाएगा और लोग अल्लाह ताला की जात से दूर होकर दज्जाल को अपना खुदा मानने लग जाएंगे और हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दज्जाल कौन है और ये किस खौफनाक जजीरे के अंदर कैद है और ये इस जजीरे में बैठकर क्यों क़यामत का इंतजार कर रहा है। और जब एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल से मुलाकात की तो दज्जाल ने उनसे कौन कौन सी पुरअसरार बातें की और दज्जाल को इस कैद से कब रिहा किया जाएगा और ये दुनिया में आकर किस तरह फितना और फसाद फैलाएगा। प्यारे दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाब कुरान और सुन्नत की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि दज्जाल की पहचान क्या होगी और दज्जाल की शक्ल सूरत कैसी होगी, जिसके जरिए कुर्बे क़यामत में मुसलमान दज्जाल को पहचान सकेंगे। रवायात में आता है कि दज्जाल एक छोटे कद का बदसूरत इंसान होगा जो एक आंख से अंधा होगा, इसके दोनों पांव टेढ़े होंगे, इसका जिस्म बालों से भरा हुआ होगा और इसके सर के बाल घुंघरियाले होंगे, रंग सुर्ख या गंदमी होगा और नाक बड़ी और तोते की चूंच जैसी होगी। इसके माथे में साफ अल्फाज में का फा रा लिखा हुआ होगा, इसको हर ईमान वाला पढ़ लेगा और हर मुनाफिक इसको नहीं पढ़ पाएगा। जब दज्जाल दुनिया में जाहिर होगा तो ये लोगों के सामने परहेजगार बनकर रहेगा, लेकिन अंदर से ये काफिर और जालिम होगा। जब दुनिया के अंदर दज्जाल के पैरोकार बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो उस वक्त दज्जाल खुदाई का दावा कर देगा और ये पूरी रूए जमीन पर एक बहुत बड़ी सवारी पर सवार होकर गर्दिश करेगा। दज्जाल की सवारी इतनी बड़ी होगी कि उसकी दोनों आंखों के दरमियान फासला 40 गज का होगा। दज्जाल बेइंतहा ताकतवर होगा, ये जमीन को हुक्म देगा तो वो सब्जा उगाएगी और आसमान को हुक्म देगा तो वो बारिश बरसाएगा और इसके पास बेशुमार खजाने होंगे और दुनिया की तमाम नहरों पर इसका कब्जा होगा। इसकी इजाजत के बगैर कोई भी पानी ना पी सकेगा और ये दुनिया के अंदर 40 दिन फितना और फसाद फैलाएगा। प्यारे दोस्तों, दज्जाल कौन है और ये कैसे पैदा हुआ, इसके मुतल्लिक मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं। एक रवायत के मुताबिक दज्जाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दौर से ही इस दुनिया में मौजूद है और ये कुर्बे क़यामत में जाहिर होगा। और एक दूसरी रवायत के मुताबिक दज्जाल हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में जिन्नात और इंसानों के मिलाप से पैदा हुआ और इसके माँ बाप को उसी दौर में ही कत्ल कर दिया गया और इसको एक खौफनाक जजीरे के अंदर कैद कर दिया गया। और एक रवायत के मुताबिक दज्जाल इब्ने सय्याद को कहा जाता है। इब्ने सय्याद वो शख्स था जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मौजूद था और इसके अंदर दज्जाल जैसी बहुत सारी सलाहियतें मौजूद थी, जिसकी वजह से लोग इसको दज्जाल समझने लगे और इसको दज्जाल कहा जाने लगा। प्यारे दोस्तों, मुस्लिम शरीफ की अहदीस मुबारका में आता है कि एक मर्तबा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद मिंबर पर तशरीफ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को अपने पास रुकने का कहा। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने तुम्हें अपने पास इस वजह से जमा किया है कि मैं तुम लोगों को तमीम दारी का किस्सा सुनाऊं। तमीम दारी जो कि पहले नसरानी थे और अब वो मेरे पास आकर मुसलमान हो चुके हैं, उन्होंने मुझे एक किस्सा बयान किया है जिसको सुनकर मैं खुश हुआ और मैं चाहता हूँ कि ये वाकया आप लोगों के साथ बयान करूँ, जिससे दज्जाल के मुतालिक मेरे बयान की तस्दीक हो जाए। चुनाचे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तमीम दारी ने मुझे बताया कि एक दिन वो एक बहुत बड़ी कश्ती पर सवार हुए। उनके हमरा कबीले लखम और कबीले जुज़ाम के 30 लोग भी मौजूद थे और ये सब समंदर में सफर कर रहे थे कि समंदर में तूफान आ गया। इस सफर के दौरान ये तूफान 30 दिन तक जारी रहा। इसी सफर के दौरान उनकी नजर एक जजीरे पर पड़ी। उस जजीरे को देखकर ये लोग बहुत ज्यादा खुश हुए। ये लोग कश्तियों में बैठकर उस जजीरे की तरफ चले गए। जब ये लोग जजीरे के करीब पहुँचे तो इन लोगों ने एक बहुत अजीबो गरीब जानवर देखा जिसके जिस्म पर बहुत ज्यादा बाल थे। इन लोगों ने उस जानवर से पूछा कि तुम कौन हो, तो उसने जवाब दिया कि मैं दज्जाल का जासूस हूँ और इस जजीरे के अंदर एक बंदा है जो तुम लोगों का बेचैनी से इंतजार कर रहा है।
حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب ہم لوگ اس گرجے کے اندر داخل ہوئے تو ہم نے ایک خطرناک انسان کو دیکھا۔ اس سے پہلے ہم نے ایسا شخص زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کا سارا جسم زنجیروں سے بندھا ہوا تھا۔ ہم نے اس سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ تم لوگوں کو میرا پتہ چل جائے گا، پہلے تم بتاؤ کہ تم لوگ کون ہو؟ تو ہم لوگوں نے جواب دیا کہ ہم عرب کے لوگ ہیں اور ہم سمندر میں سفر کر رہے تھے کہ طوفان آ گیا اور اس طوفان میں ہمیں یہ جزیرہ نظر آیا اور ہم اس جزیرے کی طرف چلے آئے۔ اس کے بعد اس عجیب و غریب شخص نے ہم سے سوال کیا کہ بسان کی کھجوروں میں پھل آتا ہے یا نہیں؟ تو ہم نے جواب دیا کہ بہت زیادہ پھل آتا ہے۔ تو اس شخص نے جواب دیا کہ ان قریب پھل نہیں آئے گا۔ اس کے بعد اس شخص نے بحر تبریہ کے بارے میں پوچھا کہ اس میں پانی ہے یا نہیں؟ تو ہم نے جواب دیا کہ اس میں خوب پانی ہے۔ تو اس کے جواب میں اس شخص نے کہا کہ ان قریب اس کا پانی خشک ہو جائے گا۔ اس کے بعد اس نے زغر چشمے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق سوال پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے آئے ہیں یا نہیں، اور عرب کے لوگوں نے ان کے ساتھ جنگ کی ہے یا نہیں؟ تو ہم نے جواب دیا کہ عرب کے لوگوں نے ان کے ساتھ جنگ کی ہے۔ تو پھر اس نے کہا کہ نتیجہ کیا نکلا؟ تو ہم نے کہا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ارد گرد کے علاقوں میں غالب آ چکے ہیں اور لوگوں نے ان کی اطاعت کو قبول کر لیا ہے۔ تو دجال کہنے لگا کہ عرب کے لوگوں کے لیے یہی بات ٹھیک تھی کہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و پیروی کرتے۔ اور اس کے بعد دجال ہم لوگوں کو کہنے لگا کہ اب میں آپ کو اپنے بارے میں بتاتا ہوں۔ اور اس کے بعد اس خطرناک شخص نے بتایا کہ میں دجال ہوں اور میں بہت جلد اس قید سے آزاد ہونے والا ہوں۔ دجال نے کہا کہ میں آزاد ہو کر 40 دن کے اندر اندر پوری دنیا میں تباہی مچاؤں گا اور میں مکہ مدینہ کو چھوڑ کر پوری دنیا کو تباہ کر دوں گا۔ پیارے دوستو، اس واقعے کو بیان کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا عصا مبارک منبر پر مارا اور فرمایا کہ یہ وہ مدینہ ہے جس میں دجال داخل نہ ہو پائے گا۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں سے فرمانے لگے کہ میں تم لوگوں کو یہی بتایا کرتا تھا کہ دجال نہ تو شام کے سمندر میں ہے اور نہ ہی یمن کے سمندر میں، بلکہ وہ مشرق میں ہے۔ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرق کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ دجال مشرق کے جزیرے میں قید ہے۔ پیارے دوستو، حضرت تمیم داری اور ان کے دوستوں نے دجال کے ساتھ جس جزیرے پر ملاقات کی تھی، اس جزیرے کے بارے میں آج تک کچھ پتہ نہیں چل سکا، بلکہ تاریخ کے اندر اس جزیرے کے بارے میں بہت سارے دعوے کیے جاتے رہے۔ جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ دجال عرب کے اندر سکوترا نامی جزیرے کے اندر قید ہے۔ یہ جزیرہ ملک یمن کا حصہ ہے اور ساحل سے 400 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے، اور اس جزیرے پر رہنے والے جانور اور چرند پرند پوری دنیا سے مختلف ہیں، اور کچھ لوگ بحر اوقیانوس کو دجال کا علاقہ سمجھتے ہیں۔ اس جزیرے میں انسانوں کے ساتھ بہت سارے واقعات پیش آ چکے ہیں اور اس جزیرے میں بہت سارے سمندری طوفان آتے رہتے ہیں، اور بعض لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ دجال برمودا ٹرائی اینگل میں قید ہے۔ برمودا ایک جزیرے کا نام ہے اور یہ ایک تاکون نما علاقہ ہے۔ اس علاقے میں 300 کے قریب جزیرے موجود ہیں۔ یہ وہ خطرناک جزیرہ ہے جہاں آج تک کسی انسان نے قدم نہیں رکھا، اور اس کے ٹرائی اینگل کی رپورٹ آج تک شائع نہیں کی گئی۔ پیارے دوستو، دجال کہاں پر قید ہے اس کی حقیقت صرف اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے، اور یہ حقیقت تمام انسانوں کے سامنے قرب قیامت میں ہی ظاہر ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے اور ہمیں ایمان پر ثابت قدمی عطا فرمائے۔